दोस्तों, सऊदी अरब में एक हाजी साहब जिसने अपनी मां को उठाकर 7 हज किए, जब उसका सर कलम करने लगे तो क्या वाकया पेश आया कि जिसे देखकर सब लोग अल्लाह अकबर कहने लगे। मैं सऊदी अरब में पाकिस्तानी लोगों के साथ अच्छा खासा मेल जोल रखता था, लेकिन उस दिन जब सिफारिश खाने से बाहर निकला तो वहाँ एक औरत बुरी तरह रो रही थी। उसकी हालत को देखकर मुझे पता चल चुका था कि ये पाकिस्तानी है। इसका जरूर कोई मसला है, शायद बच्चे के पासपोर्ट का मसला हो गया है। आमतौर पर यहाँ पर आने वाले पाकिस्तानियों के साथ पासपोर्ट या किसी दूसरे दस्तावेज का कोई न कोई ऐसा मसला होता है जिसे वो हल करवाना चाहते हैं, मगर वो औरत बुरी तरह रो रही थी। कहने लगी, मैं तो बर्बाद हो गई हूँ, बेटा तुम ही मेरी मदद कर सकते हो। मैं बड़ी दूर से उम्मीद लेकर तुम्हारे पास आई हूँ। मैंने सुना है कि तुम बहुत दर्दमंद दिल रखने वाले हो, तुम लोगों की मदद करते हो, तो अगर तुम मेरी भी मदद कर दोगे तो तुम्हें क्या फर्क पड़ेगा। खुदा के लिए मेरे बेटे की फांसी की सजा मंसूख करवा दो। औरत की इतनी बड़ी बात सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। ठीक है, मैं सिफारिश खाने में बहुत आले ओहदे पर फाइज था, मगर मेरे इख्तियार में फांसी की सजा को रुकवाना तो नहीं था। मैं इस औरत को देखकर हैरान इसलिए भी था क्योंकि वो व्हील चेयर पर आई थी, काफी ज्यादा कमजोर थी। मुझे इस पर तरस आने लगा। इसका चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था, आंखों में आंसू थे। इसे देखकर मुझे रहम आ गया। मैंने कहा, अम्मा जी आप मेरे घर चलें, घर चलकर मुझे सारा मसला बताएं। यूं सड़क पर खड़े होकर बात करना अच्छी बात नहीं। बूढ़ी औरत ने मेरा बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा किया और बोली कि मैं आपके घर चलूंगी, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि मेरा मसला हल हो जाएगा या नहीं। मेरे जवान बेटे को सऊदी हुकूमत ने फांसी की सजा दे दी है। मैं अपने बेटे की फांसी की वजह से बहुत परेशान हूँ। वो मेरा एक ही बेटा है जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ। बाकी बेटे तो अपनी बीवियों के साथ गुम हो गए हैं, और अगर मेरा बेटा नाफरमान होता तब मैं ऐसा ना करती, मगर मेरे बेटे ने मुझे अपने कंधे पर बैठाकर 7 हज करवाए हैं। मैं इस बेटे के बारे में तुमसे सवाल कर रही हूँ जिसे सऊदी हुकूमत ने फांसी की सजा दी है। बस 11 ही दिन रह गए हैं। मैं अपने बेटे के बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकती। मेरा बेटा बहुत नेक है, इसने कोई जुर्म नहीं किया। तुम खुदा के लिए कुछ करो। मैं उस बूढ़ी औरत को लेकर अपने घर गया। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको यही बताना चाहते हैं कि शुगर एक ऐसी बीमारी है जो आजकल ज्यादातर लोगों में देखी जा रही है। इसलिए हम आपके लिए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी एक ऐसी दवाई लेकर आए हैं जिससे आपकी शुगर की बीमारी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। मर्दाना कमजोरी और धात के मरीजों के लिए भी हमारे पास बहुत ही कामयाब दवाई मौजूद है, जिसको अगर आप एक बार इस्तेमाल कर लोगे तो इंशाल्लाह अपनी दुआओं में हमेशा याद रखोगे। सिर्फ एक ही महीने ये दवाई खानी होती है। इस नंबर पर एड्रेस व्हाट्सएप करके आप दवाई ऑर्डर कर सकते हैं या फिर आप कॉल करके अपना ऑर्डर लिखवा सकते हैं। मैंने देखा कि उसकी परेशानी की वजह से दिल की धड़कन बहुत तेज हो चुकी थी। मुझे अंदाजा हो चुका था कि वो न सिर्फ परेशान है बल्कि इसकी सेहत पर भी अपने बेटे की फांसी का सुनने के बाद बुरा असर पड़ा है। तो उसने मुझसे कहा कि अगर मेरे बेटे की फांसी की सजा पर अमल हो गया तो वो कहीं की भी नहीं रहेगी। इसकी तड़प ऐसी थी जैसे बिन मछली के पानी। इसकी तरफ देखकर मुझे तरस आया। मैंने कहा, आपके शौहर से पहले बात करूंगा क्योंकि आपको कानूनी मामलात का नहीं पता। उसने कहा कि मेरे शौहर हयात हैं, लेकिन उन्हें अपने बेटे की करतूतों का पूरा यकीन है। कहते हैं कि सजा बिना वजह नहीं होती। तुम्हारे बेटे ने कुछ किया होगा। मैं इस बूढ़ी औरत की बात सुनकर खुद भी दुखी हो गया था। किसी भी बाप को अपनी औलाद के बारे में ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, मगर बहरहाल अब इस औरत के शौहर ने अपने बेटे के बारे में जो भी कहा था उस पर मुझे भी यकीन करना ही था। सजा बिना वजह नहीं हो सकती। इनके बेटे ने भी कुछ ना कुछ तो किया ही होगा। ये बात मेरे जहन में तो थी, लेकिन मैंने इस औरत से कुछ ना कहा। उससे बस इतना ही कहा कि मैं आपके शौहर से मिलना चाहता हूँ। उसे खाना वगैरह खिलाया, अपनी गाड़ी में बैठाया और उसके बताए हुए पते पर चल दिया। मेरी इसके शौहर से फोन पर बात नहीं हो सकी थी। जब मैं इसके घर पहुंचा तो घर देखकर हैरान रह गया। ये एक आलीशान घर था जहाँ ये लोग रह रहे थे। औरत का शौहर मुझसे मिलकर बड़ा खुश हुआ, लेकिन उसे भी अपने बेटे की फांसी का गम तो था। वो कहने लगा कि जो बात मेरी बीवी ने आपको नहीं बताई वो मैं आपको बताऊंगा। मैं सारे कानूनी मामलात से वाकिफ हूँ। मुझे पता है कि सऊदी अरब में एक बार सजाए मौत हो जाए तो इंसान अपील भी नहीं कर सकता। ये सारे काम तो हमारे मुल्क में होते हैं, इसके बावजूद भी हम अपने मुल्क को बुरा कहते हैं। जमील अहमद बड़ा परेशान था। इसकी उम्र भी शायद कोई 70 साल होगी, जबकि बूढ़ी की उम्र 65 साल थी। वो बहुत ज्यादा ही रो रही थी। मैंने जमील अहमद से पूछा कि तुम्हारे बेटे को फांसी की सजा क्यों हुई है। उसने कहा कि ये वो खुद नहीं जानता, लेकिन अगर मैं जाकर इसके मामला देखूं तो हो सकता है कि कोई गुंजाइश निकल आए। सबसे पहले तो मैं आप दोनों से इसकी कहानी सुनूंगा कि इसे सजा क्यों हुई। मुझे भी तो पता चले कि आपके बेटे ने कितनी शराफत है और कितनी बदमाशी।
ایسا نہ ہو کہ میں اس کا کیس لے کر پہنچ جاؤں اور مجھے بھی منہ کی کھانی پڑے۔ جمیل احمد نے کہا کہ وہ مجھے اپنے بیٹے کی ایک بات بتائے گا کیونکہ وہ اپنے بیٹے کو جانتا ہے، وہ بہت رحم دل بچہ ہے۔ جمیل احمد آنسو کے بیچ جو کہانی سنا رہا تھا وہ بڑی ہی دردناک تھی۔ غور سے سنیے گا۔ میرا نام جمیل احمد ہے۔ میرے گھر میں جب دوسرا بیٹا پیدا ہوا تو میں بہت زیادہ خوش تھا۔ میری بیوی نے مجھے بتایا کہ ہمارے یہاں بیٹا پیدا ہوا ہے، مگر یہ تو ایک خوش فہمی ہی تھی۔ بہت جلد میرے بیٹے کی پرورش کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ احساس ہونے لگا کہ ہمارے گھر میں جو بچہ پیدا ہوا ہے وہ نارمل نہیں ہے۔ پہلے تو ہمیں اس بات کا اندازہ نہیں تھا۔ میری بیگم بھی مجھ سے یہ بات چھپاتی رہی، شاید اسے ڈر تھا کہ کہیں میں اس کے بیٹے کو اس سے جدا نہ کر دوں۔ اکثر ہی وہ اپنے کمرے میں خاموش بیٹھا رہتا تھا۔ میں چاہتا تو میری بیگم مجھے اس سے دور کر دیتی تھی۔ میں اپنے بیٹے نور سے پوچھتا، بیٹا کیا حال ہے؟ تو وہ جواب دینے سے پہلے ہی میری بیوی اسے اٹھا کر لے جاتی اور کہتی کہ تم جا کر دوسرے کمرے میں بیٹھو۔ مجھے اپنی بیگم کی باتیں سمجھ نہیں آتی تھیں کہ وہ مجھے بنا وجہ ہی اپنے بیٹے سے دور کیوں رکھتی ہے۔ لیکن ایک رات تقریباً 12 بجے تھے جب میں نور کے کمرے میں اچانک چلا گیا۔ جب میری نظر نور احمد کے چہرے پر پڑی تو میں حیران رہ گیا۔ یہ نور میرا بیٹا تو نہیں تھا، اس نے چہرے پر میک اپ لگا رکھا تھا، لڑکیوں والے کپڑے پہن رکھے تھے۔ مجھے دیکھ کر وہ اترانے لگا، مجھے ناچ کر دکھانے لگا۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی، میرے تو سر پر جیسے آسمان آ پڑا۔ مارے حیرت کے میں اپنے بیٹے کو دیکھتا رہ گیا۔ یہ کیا ہے؟ میں نے اس سے پوچھا تو وہ کہنے لگا کہ ابا میں تو ہر روز ہی ایسا کرتا ہوں۔ نور کی عمر 10 سال ہو چکی تھی جب مجھے اندازہ ہوا کہ میرا بیٹا نور ایک مرد نہیں بلکہ مستقبل میں خواجہ سرا بنے گا۔ مجھے بہت غصہ آیا، میں اس پر چلانے لگا۔ میری بیوی دوسرے کمرے سے آ گئی، بولی کہ تم میرے بیٹے کو کیوں ستا رہے ہو؟ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی مخلوق ہے، ہمیں اسے اسی طرح قبول کرنا ہوگا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میرا بیٹا یہ سب کچھ چھوڑ دے، لیکن نہیں چھوڑتا تو کیا کروں؟ مجھے اپنی بیوی پر غصہ آ رہا تھا۔ میں نور کا گلا دبانے لگا کہ میری بیوی نے میرے آگے منتیں کرنا شروع کر دی، بولی کہ ایسا نہ کرو، یہ میرا بیٹا ہے، میں نے اسے 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھ کر پالا ہے، اسے اپنے جسم کا خون دیا ہے، اپنے جسم کا دودھ پلایا ہے، تم اسے کیوں مار رہے ہو؟ یہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ رہا۔ میری بیوی کی منتیں اور آہو پکار سن کر میں نے اسے زندہ چھوڑ دیا، پر میں نے نور کو گھر رکھنے سے انکار کر دیا تھا کیونکہ کسی صورت بھی میں ایک خواجہ سرا کو اپنے گھر میں رکھ کر اپنے خاندان کے لیے داغ نہیں بنانا چاہتا تھا۔ مگر میری بیوی کو یہ باتیں بہت بری لگ رہی تھی، وہ چاہتی تھی کہ میں اس کے بچے کو جیسے وہ ہے ویسے ہی قبول کر لوں۔ ماں کا دل تو پھر ماں کا ہوتا ہے۔ میری بیوی نے تو بہت مجھے روکا مگر میں نے اسے گھر سے نکال دیا تھا۔ میری بیوی کے چیخنے چلانے کے باوجود بھی مجھ پر کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ میں جانتا تھا کہ نور بڑا ہو کر ہمارے خاندان کے لیے بدنامی اور ذلت کی وجہ بنے گا۔ میں اسے کیوں اپنے گھر میں رکھتا جبکہ میں جانتا تھا کہ اس نے آگے چل کر ہمارے لیے مصیبت کھڑی کرنی ہے۔ میں نے تو نور کو گھر سے نکال دیا تھا۔ وہ رات بڑی ہی دردناک تھی۔ میری بیوی اٹھ کر اسے پکار رہی تھی اور کہتی تھی کہ میرا بیٹا چلا گیا ہے، مجھے چھوڑ کر چلا گیا ہے، تمہاری وجہ سے گیا ہے۔ میری بیوی اس واقعے کے بعد سے بہت غمزدہ ہو گئی تھی، مجھ سے بات بھی صحیح طریقے سے نہیں کرتی تھی، مگر رفتہ رفتہ اسے صبر آتا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر اس نے بھی سمجھوتا کر لیا۔ لیکن جیسے اس واقعے کو تقریباً 10 سال گزرے تھے، ہمارے حالات کچھ اچھے نہیں جا رہے تھے۔ ان دنوں پیسے کی بہت تنگی تھی۔ نور کی ماں یہی کہتی رہتی تھی کہ کسی دن میرا بیٹا مجھے مل جائے تو یہ غربت ساری بھول جاؤں گی کہ میں نے کبھی کسی غربت بھری زندگی کو دیکھا ہے۔ میرا بیٹا چاہیے مجھے۔ وہ بار بار نور کا نام لیتی تو مجھے برا لگتا تھا، پر ایک دن وہ ہوا جو ہم میں سے کسی نے بھی نہیں سوچا تھا۔ ہمارے گھر پر نور کے نام سے ایک منی آرڈر آیا، اس میں 50,000 روپے تھے۔ 50,000 روپے دیکھ کر میری آنکھیں تو پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ میری بیوی بہت خوش ہوئی مگر ساتھ ہی اپنے بیٹے کی یاد میں تڑپنے لگی، کہنے لگی یہ پیسے نور نے ہمارے احساس میں بھیجے ہیں، وہ یہی چاہتا ہے کہ ہم غربت والی زندگی سے نکل آئیں۔ پتہ نہیں بیچارے نے کتنی محنت مزدوری کر کے ہمیں یہ پیسہ بھیجا ہے، اور تم ہو سنگ دل باپ کہ اسے گھر آنے کی دعوت بھی نہیں دیتے۔ پتہ نہیں کہاں ہوگا میرا لال۔ نور کی ماں پھر رونے لگی مگر اس پر خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ نور نے 1 ہفتے بعد ہی ہمارے گھر ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ پتہ نہیں اسے ہمارے گھر کا نمبر کیسے اور کہاں سے ملا تھا۔ اس نے کہا کہ وہ سعودی عرب آ گیا ہے، اب بہت خوشگوار زندگی گزار رہا ہے۔ سعودی عرب آنے کی وجہ سے اس کے پاس بہت زیادہ پیسہ بھی ہے، اب وہ ہم سے ملنے کے لیے اگلے مہینے آئے گا۔
جب وہ پاکستان کے لیے چھٹی لے گا تو ہمارے گھر ہی آئے گا۔ نور نے بتایا کہ اس کا کوئی گھر نہیں ہے، ساری زندگی اس نے سعودی عرب میں محنت کی اور اس کے بعد وہ ہمیں اپنی زندگی میں شامل کرے گا اگر ہمیں کوئی اعتراض نہ ہو۔ نور نے بتایا کہ اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا، تو میں باپ کی حیثیت سے یہی سوچ بیٹھا تھا کہ شاید نور وہاں جا کر ناچ گانا کرتا ہوگا، کیونکہ خواجہ سرا زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں، لوگوں کے آگے اپنا ناچ پیش کرتے ہیں اور پھر پیسہ کماتے ہیں۔ لیکن خدا کا شکر میرے بیٹے نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ اب تو مجھے بھی اس پر فخر ہونے لگا تھا، مگر میری بیوی بہت ناراض تھی، کہنے لگی کہ اس نے تو ایسا کچھ نہیں کیا تھا جس وجہ سے تم نے اسے گھر سے نکالا تھا۔ دیکھو ہمارے بیٹے نے آج بھی اس حالت میں ہمارا احساس کیا ہے، جبکہ تم نے نہ ہی اس کے لیے کسی قسم کی شفقت دکھائی اور نہ ہی اس پر رحم کیا۔ اس نے بیٹے ہونے کا حق ادا کر دیا ہے۔ پھر 1 مہینے کے بعد نور ہم سے ملنے ہمارے گھر آ گیا۔ ہم دونوں ہی اس سے مل کر بہت خوش تھے۔ وہ مکمل بدل چکا تھا، اس کے چہرے پر سنت رسول بھی سجی ہوئی تھی۔ نور کو دیکھ کر مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ ایک نیک اور پاکیزہ زندگی گزار رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ کیسے ہوا، اس سے تو میں بھی بے خبر تھا۔ نور کی والدہ کمزور ہو چکی تھی، میری بیوی میں اب اتنی جان نہیں رہی تھی کہ وہ زیادہ چل پھر سکتی تھی۔ بیٹے کے غم نے اسے آدھا کر دیا تھا۔ میری بیوی نور سے مل کر بہت خوش ہوئی، کہنے لگی کہ بس نور کے ابا، اب آپ نے نور سے کچھ ایسی باتیں نہیں کرنی جس سے وہ ہم سے دور ہو جائے۔ ہم دونوں اس کے ماں باپ ہیں، اب ہم اس کے ساتھ رہیں گے۔ ہمارے باقی بچے بچیاں ہم سے دور جا چکے ہیں، تقریباً نافرمان ہو چکے ہیں۔ شاید اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری آزمائش کے لیے نور کو ہمارے پاس بھیجا تھا کہ وہ ہمارے ساتھ بہت زیادہ مخلص بھی تھا، اور اب ہمیں اپنی اس بیٹے کی قدر آئی تھی۔ نور نے کہا کہ وہ ہم دونوں کو ہماری خواہش پوری کرنے کے لیے پاک سرزمین پر لے جائے گا۔ نور کی ماں کو حج کرنے کا بہت شوق تھا۔ نور نے کہا کہ میں اپنی ماں کو خود حج کرواؤں گا۔ میری بیوی بہت کمزور ہو چکی تھی، چل پھر بھی نہیں سکتی تھی۔ اس نے کہا کہ وہ حج نہیں کر سکتی، اور نور نے کہا کہ ماں، میں تمہیں اپنے کندھوں پر بٹھا کر حج کرواؤں گا، میں یہ سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ میری بیوی یہ سن کر بہت جذباتی ہوئی تھی۔ ان دنوں ہمارے دن بہت اچھے گزر رہے تھے۔ 1 ہفتہ نور ہمارے ساتھ پاکستان میں رہا۔ ہمارے سبھی رشتہ داروں کو پتہ بھی چل گیا کہ نور سعودی عرب سے بہت سارا پیسہ کما کر ہمارے پاس رہنے آیا ہے۔ سب لوگ ہم سے ملنے جھلنے لگے، نور کا پوچھنے لگے، جبکہ پہلے تو ہر کوئی اس سے نفرت کرتا تھا۔ جب میں انہیں نور کے بارے میں حقیقت بتاتا تو لوگ منہ پھیر لیتے، مجھے شاباش دیتے، آپ نے بہت ضرورت کا کام کیا، ایسی مخلوق کو گھر سے نکال دیا، ورنہ آپ کے لیے مشکلات پیدا ہو جاتی۔ اب وہی نور تھا جس کی سب لوگ تعریفیں کرتے تھے، لیکن نور کو اب ان باتوں سے کچھ فرق نہیں پڑتا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ میں آپ لوگوں کو حج کروانا چاہتا ہوں، بس آپ لوگ میرے ساتھ چلیں۔ ہم نے نور کے ساتھ اپنے کاغذات بنوائے اور سعودی عرب چلے آئے۔ سعودی عرب میں قدم رکھتے ہی مجھے تو ایسا لگا جیسے کہ میرے سارے گناہ دھل گئے ہوں۔ جہاں آ کر ہم نے حج کی سعادت حاصل کی۔ نور نے اپنی ماں کو اپنے کندھوں پر بٹھا کر 1 نہیں بلکہ 7 حج کروائے۔ 7 سال لگاتار نور اپنی ماں کو حج کرواتا رہا۔ وہ کندھے پر بٹھا کر اپنی بوڑھی ضعیف ماں کو حج کرواتا تو لوگ اس کو دیکھتے اور رش کرتے کہ بیٹا ہو تو ایسا، اولاد ہو تو ایسی، جو ماں باپ کو بڑھاپے میں اتنی عزت دے۔ سب لوگ اس بات سے بڑے متاثر ہوتے تھے۔ 2-3 حج کرنے کے بعد نور پورے سعودی عرب میں بہت مشہور ہو گیا تھا، مگر کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اسی نور کو ایک دن سزائے موت کی سزا سنائی جائے گی۔ پھانسی کی سزا کوئی عام سزا نہیں ہوتی۔ نور کی مشہوری کے دوران ہم نے بہت اچھا وقت گزارا۔ ہم اپنے پاکستان میں موجودہ رشتہ داروں کو بھی پیسے بھیج کر مدد کیا کرتے تھے۔ نور اپنی باقی بہن بھائیوں کا بھی بہت زیادہ خیال رکھتا تھا۔ نور کے ساتھ رہتے ہوئے میں نے اور میری بیوی نے زندگی کی ہر خوشی، ہر مزہ حاصل کر لیا تھا۔ ہم اپنے بیٹے سے بہت خوش تھے، مگر کہتے ہیں کہ کبھی کبھی انسان کی خوشی ایک خواب کی طرح بکھر جاتی ہے، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ ایک دن نور گھر سے گیا تو واپس نہیں آیا۔ میں اور میری بیوی بہت پریشان تھے۔ سعودی عرب ہمارے لیے 7 سال رہنے کے باوجود بھی ایک پردیس ہی تھا۔ یہاں کے لوگوں کی زبان بھی ہمیں زیادہ سمجھ نہیں آتی تھی۔ ایک دن نور جب گھر نہیں آیا تو ہم سب بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ نور کی ماں کہنے لگی، لگتا ہے کہ آج نور کو اس کے مالک نے اپنے پاس روک لیا ہے۔ پہلے تو میں پریشان نہیں تھا، میں سمجھا کہ بس تھوڑی ہی دیر کی بات ہے، صبح تک نور گھر آ جائے گا۔ پھر ایسا نہ ہوا۔ فجر کا وقت گزر گیا، نور جب گھر نہیں آیا تو اب مجھے بھی بے چینی ہونے لگی۔ میں یہاں کسی کو نہیں جانتا تھا، گھر کے باہر کے سارے کام نور ہی کرتا تھا۔ ہمیں پھل فروٹ لا کر دینے سے لے کر شاپنگ تک وہی کیا کرتا تھا، اور ویسے بھی ہمیں باہر جانے کی اتنی ضرورت نہیں پڑتی تھی، ہم تو بس
करीबी पार्क तक जाते थे। आज वो घर नहीं आया तो पता चला कि हम इस मुल्क में कितने अकेले हैं। इस परदेश में तो हमें कुछ समझ नहीं आ रही थी। नूर की माँ रोने लगी। मैंने जाकर करीबी थाने में नूर की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई। उन्होंने कहा कि आपका बेटा कहीं गुम नहीं हुआ और ना ही अगवा हुआ है, बल्कि वो हमारे पास ही है। ये सुनकर हम दोनों के कदमों तले से जमीन निकल गई। हम सोच नहीं सकते थे कि हमारे बेटे को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, वो भी बिना वजह। हमसे तो ये बात बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि नूर 3 दिन तक थाने में रहेगा। जेल में तो आपको पता है कि लोगों पर बहुत ज्यादा जुल्म उठाए जाते हैं, लेकिन नूर की माँ कहने लगी कि हम अपने बेटे को साथ ही लेकर जाएंगे। मगर पुलिस ने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, आपको अपने बेटे को ले जाने के लिए बहुत ज्यादा कोशिश करनी पड़ेगी, क्योंकि आपके बेटे ने एक ऐसा जुर्म किया है जिसके बारे में हम तो आपको बता भी नहीं सकते। ये सुनकर हम हैरान रह गए थे। हमारे तो वहम गुमान में भी नहीं था कि हमारा बेटा नूर कोई जुर्म भी कर सकता है। वो तो 5 वक्त का नमाजी था और तहज्जुद पढ़ने वाला लड़का था, वो कैसे ऐसा काम कर सकता था। लेकिन बहरहाल अब जो भी था, हमें अपने बेटे के लिए कोशिश करनी थी। फिर 2 दिन के बाद हमने एक और दर्दनाक खबर मिली कि नूर को सजाए मौत हो गई है। सजाए मौत का सुनकर हमारे तो हवासों पर बिजली गिरी थी। हमने वहाँ बहुत ज्यादा फरियाद की कि हमारे बेटे को रिहा कर दो, लेकिन इन लोगों को हमारी जुबान समझ नहीं आती थी। इसलिए हम दोनों आपके पास गए। हमें पता है कि आप पाकिस्तानी लोगों के मसाइल हल करते हैं और आपको वहाँ की जुबान भी आती है और यहाँ की भी आती है। बेटा, हम तुम्हारे पास बड़ी उम्मीद लेकर आए हैं। मेरी बीवी मुझसे ज्यादा उम्मीद लेकर तुम्हारे पास आई है। मैंने तो वैसे इसे रोका था कि यहाँ पर दुहाई देने का कोई फायदा नहीं है, हम वापस पाकिस्तान चले जाते हैं। मगर उसने कहा कि कोई अल्लाह तबारक व तआला का नेक बंदा भी तो हो सकता है जो हमारी मदद करे। बस इसी वजह से मैं इसे सिफारिश खाने ले आया था। इसके बाद तुम सारे हालात से वाकिफ हो। अगर तुम कुछ कर सकते हो तो कर लो बेटा, वरना हमें तो नहीं पता कि हमारे बेटे ने क्या जुर्म किया है। तुम कोशिश करो, अगर हमसे हमारी सारी रकम वापस ले लें, हमारा बेटा वापस दे दें, हम इसे लेकर यहाँ से चले जाएंगे। हमारी और कोई ख्वाहिश नहीं है। हमारे बेटे ने हमारी बहुत खिदमत की है, हम इसे किसी भी सूरत खोना नहीं चाहते। हम इसकी दौलत से मतलब नहीं, हमें तो अपने बेटे से मतलब है। मैंने ये सुना तो मुझे बड़ी हैरत हुई थी। मुझे लगा कि शायद इन लोगों ने यहाँ के कानून की सख्ती को अभी तक नहीं समझा, इसी वजह से ऐसी बात कर रहे हैं। मगर ये दोनों ही अनपढ़ थे। मैं इनसे बात करने की बजाय सऊदी पुलिस के पास चला गया। मगर जब वहाँ थाने में पहुंचा तो सऊदी पुलिस ने मुझे एक और बात बताई जो बड़ी हैरानकुन थी। उन्होंने कहा कि हमने सजाए मौत का लफ्ज तो मुहावरतन इस्तेमाल किया था, हमने नूर के बारे में ये नहीं कहा कि अब इसे सजाए मौत हो गई है, फांसी पर लटकाया जाएगा वगैरह वगैरह। हाँ, उसने चोरी की है तो इसके शेख ने इसे थाने में बंद करवा दिया है, मगर इसके हाथ भी तो काटे जा सकते हैं। पता नहीं अब इसके हाथ काटे जाएंगे या और क्या मामला होगा, लेकिन आप कोशिश करके देख लें, सजा में कमी की जा सकती है। मैं ये बात सुनकर बड़ा खुश हुआ था। इस बूढ़े और बूढ़ी को खुशखबरी देने का वक्त आ गया था, लेकिन मैंने सोचा पहले जाकर नूर के शेख से बात करूं। हो सकता है कि वो उसके हाथ काटने की सजा को मंसूख कर दें। कहते हैं कि बड़े बड़े मौजे भी जिंदगी में हो जाते हैं। जब मैं शेख खालिद के पास पहुंचा तो उसने मेरा बहुत अच्छे से इस्तकबाल किया। शायद वो मुझे पहले भी जान चुका था। मैं सिफारत खाने में रहता था और अक्सर लोगों का मुझसे पाला पड़ता रहता था। मैंने इनको हज वाली सारी कहानी सुनाई तो शेख खालिद हैरान रह गए। बोले कि मैं तो ये जानता ही नहीं था कि मेरे घर में मुलाजमत करने वाला लड़का वही है जिसे मैं बहुत बार सोशल मीडिया पर देख चुका हूँ। मैं तो इसकी शोहरत बाहर से सुन चुका हूँ, पर नूर ने मुझे अपने मुंह से कभी नहीं बताया कि वो अपने माँ बाप को कंधों पर बिठाकर हज करवा चुका है। अगर मुझे पहले पता होता कि वो इतना अफजल और खुदा के नजदीक इतना नेक लड़का है तो मैं कभी भी उसे सजा न देता। उसने जो चोरी की शायद वो अपने माँ बाप के लिए ही करता रहा। मगर मैं भी आपको बता दूं कि उसने मेरा बहुत नुकसान किया है। लेकिन हाँ भाई, माएँ तो सभी की सांझे होती हैं। मैं इसकी ये सजा माफ करने को तैयार हूँ। अगर मुझे वो पहले बता देता कि वो चोरी किस लिए करता रहा है तो शायद मैं इसको सजा ही न देता, मगर उसने देर कर दी। लेकिन कोई बात नहीं, आप इसकी तरफ से वकील बनकर मेरे पास आए हैं तो मैं उसकी सजा को मुअत्तल करने की दरख्वास्त करूंगा। और जाहिर है क्योंकि मुकदमा ही मैंने ही दर्ज करवाया था और चोरी भी उसने मेरे घर से ही की थी, तो सजा भी देने का हकदार मैं ही हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि वो नूर जमील की सजा को माफ कर देंगे। शेख खालिद की ये बात सुनकर मुझे लगा जैसे मेरे पास जन्नत की टिकट आ गई हो। जब मैंने जमील अहमद और उसकी बीवी को ये खबर सुनाई तो वो दोनों हक्का बक्का रह गए, मेरे हाथ पांव चूमने लगे। वो तो ये समझ रहे थे कि जैसे इनके बेटे की सजा मैंने ही मुंतकल करवाई हो।
حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا، میں نے تو صرف صحیح معلومات حاصل کی تھی۔ مجھے یہ پتا بھی نہیں تھا کہ ان کے بیٹے نے جو کچھ بھی کیا ہے اس کا نتیجہ کیا آئے گا، یا پھر یہ کہ ان کا بیٹا یہاں کتنا مشہور ہے۔ اصل بات تو یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی انسان کی مدد کرتا ہے تو پھر کوئی نہ کوئی راستہ بھی نکل آتا ہے۔ لیکن میرا یقین اور میرا ماننا یہ ہے کہ نور کو اس کی ماں کی دعا نے بچا لیا، ورنہ سعودی عرب نے جرم کر کے باعزت وہاں سے نکلنا بہت بڑی بات ہوتی ہے۔